सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अहले सुन्नत व जमात के एक बहुत बड़े बुजुर्ग हैं जिन्हें दुनिया सुल्तानुल आरिफीन हजरत सैयदना बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के नाम से जानती है। सुल्तानुल आरिफीन हजरत सैयदना बायजीद बुस्तामी अलैहिर्रहमा का जो असल नाम है वो तैफूर है और आपके नाम से एक सिलसिला चलता है, सिलसिला तैफूरिया। और हजरत सैयदना बायजीद बुस्तामी उस जात का नाम है कि सूफिया फरमाते हैं कि आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब मेराज पर तशरीफ ले गए तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज पर तशरीफ ले जाने के बाद अर्श पर दो रंग के मुर्ग को चहकते देखा, एक सब्ज रंग का था और एक सुर्ख रंग का। तो आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज की, मौला ये किसकी अरवाहें चहकती है? तो इरशाद हुआ, महबूब ये जो सुर्ख रंग का मुर्गा चहक रहा है इसका नाम अब्दुल कादिर जिलानी है। इसे दुनिया जो है वो गौसे वक्त के नाम से पहचानेगी और दूसरे का नाम तैफूर है जिसे बायजीद के नाम से पहचाना जाए। आप गौर फरमाएं, शान के बुजुर्ग हजरत बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, लेकिन आप पैदाइशी वली थे। और आप जानते हैं उलमाए किराम ने लिखा है, सूफिया ने बहुत कसरत के साथ विलायत के हवाले से बयान किया है कि विलायत की कमोबेश 28 मंजिलें हुआ करती है। यानी वली एक कैटेगरी के नहीं होते, मुख्तलिफ दर्जात विलायत की होते हैं। तो विलायत के 28 मंजिलें होती है और हर मंजिल में वली पहुंचने के बाद उसका रंग, उसकी शान, उसके मर्तबे, उसके मरातिब, उसके मुकामात, उसके मुकाशिफात वो सब अलग अलग रंग के अंदर हुआ करते हैं और उसकी कैफियत जुदा हुआ करती है। तो हजरत बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह पैदाइशी तौर पर तो वली थे ही, लेकिन आपको एक शौक था, आपको एक ज़ौक़ था कि अल्लाह तबारक व ताला विलायत की जो मंजिल है जिसे मुकाम हुजूरी कहते हैं, अल्लाह तबारक व ताला मुझे वो मुकाम अता कर दे। मुकाम हुजूरी विलायत की वो मंजिल है जब वली मुकाम हुजूरी पर पहुंचता है तो वो अपने दिल की आंखों से, चूंकि अल्लाह ताला का दीदार माथे की आंखों से इस दुनिया के अंदर जो है वो आलमे बेदारी में मुमकिन नहीं है कि कोई अल्लाह का दीदार कर सके, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला के बंदे जब मुकाम हुजूरी पर पहुंचते हैं तो वो दिल की आंखों से हर वक्त अल्लाह का मुशाहिदा करते हैं, खुदा का जलवा वो हर वक्त देखते हैं। और मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में उन्हें हाज़री नसीब होती है। कोई दिन में 1 मरतबा, कोई दिन में 2 मरतबा, कोई दिन में 3 मरतबा। बाज़ों की शान तो ये है कि वो हर वक्त मुस्तफ़ा जान रहमत के कदमों में पड़े रहते हैं, ये उनके मरातिब होते हैं, ये मकाम हुजूरी है। एक तो खुदा का जलवा दिल की आंखों से मुशाहिदा करते हैं और दूसरा मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में उनको हाजिरी के मौके नसीब होते हैं। दुनिया देख रही होती है कि वो गर्दन झुका करके घर में बैठे हैं, लेकिन वो गर्दन झुकाकर बज़ाहिर तो घर में होते हैं लेकिन वो जलवे यार के अंदर गुम रहा करते हैं। ये उनके मुकाम होते हैं। हजरत बायजीद बुस्तामी उसी मुकाम को पाना चाहते थे, उसी मुकाम पर पहुंचना चाहते थे जिसे मुकाम हुजूरी कहते हैं। उसी तड़प के अंदर रातों दिन इबादत करते हैं, उसी के अंदर जो है वो अपना वक्त लगाते हैं। एक दिन ख्याल आता है वो मुकाम मिलता क्यों नहीं, माँ के पास आते हैं, माँ कमाता भी हूँ, आपकी खिदमत भी करता हूँ, माँ एक काम करो, जिस मुकाम को मैं पाना चाहता हूँ वो इतनी आसानी से तो मिल नहीं सकता, इसलिए तुम मुझे इजाज़त दे दो ताकि मैं जंगलों में पहुंचकर अल्लाह की इबादत करूं। रातों दिन किसी का ख्याल ना हो, सबसे कट कर अल्लाह का हो जाऊं। मेरे अल्लाह को मुझ पे प्यार आएगा, वो मुकाम मुझे मिल जाएगा जिसका मैं मुतलाशी हूं। माँ होती है, अपनी औलाद की खुशी पर अपनी हर खुशी को कुर्बान कर देती है।
حضرت بایزید کی امی نے کہا ٹھیک ہے بیٹا، اگر تم کو یوں لگتا ہے کہ تم جنگلوں بیابان میں جا کر کے وہ مرتبہ پالو گے جس کے تم متلاشی ہو تو میں تمہیں اجازت دیتی ہوں، تم چلے جاؤ۔ حضرت بایزید اپنی ماں کو چھوڑ کر عبادت کے لیے نکل گئے۔ 40 سال تک کے غار اور جنگلوں میں آپ نے عبادت کی، اور ان 40 سالوں میں صوفیہ فرماتے ہیں حضرت بایزید بسطامی کا حال یہ تھا، خود کی خبر نہیں تھی۔ روزے اس شان کے رکھتے تھے کہ کبھی پانی سے افطار کیا تو سحری درخت کی پتیوں سے کی، اور کبھی سحری درخت کی پتیوں سے بھی تو پانی پہ افطار، کبھی افطار درخت کی پتیوں سے تو پانی سے سحری، بس پتی اور پانی، پتی اور پانی، یہاں تک کہ ان کی سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ آپ کی گردن ہری ہو گئی تھی، سبزے کا اثر اس قدر آپ کی گردن پر تھا۔ اور جب آپ کو یہ خوف ہوتا کہ میں جنگل میں بہت دن سے پڑا موجود ہوں، یہاں اگر کسی کو خبر ہوگی تو کہیں یہاں نہ پہنچ جائے، آپ جنگل تبدیل کر دیتے تھے۔ اس غار کے اندر بہت مہینے گزر چکے، اگر لوگ یہاں چلے آئیں گے تب غار تبدیل کر دیتے تھے، اس غار سے اس غار، اس جنگل سے اس جنگل۔ ایک مرتبہ اسی خوف سے بہت دن ہو گئے اس جنگل کے اندر رہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگوں کو پتا چل جائے آپ جنگل تبدیل کر رہے تھے رات کے وقت۔ تو چلتے چلتے پتا نہیں کس طرح سے آپ راستہ تبدیل کر دیے، اور آپ جنگل سے جنگل جانے کی بجائے آپ جنگل سے بستی میں آ گئے۔ جب بستی پر نظر پڑی تو زور دیا دماغ پر کہ میں کس بستی میں آیا، تو خیال آیا کہ بایزید یہ تو بستام ہے، یہ تو تیرا اپنا وطن ہے۔ جب وطن میں آئے تو ماں کی یاد آ گئی۔ اللہ کے ذکر نے اتنا موقع نہیں دیا تھا کہ ان 40 سالوں میں کبھی ماں کی یاد بھی آتی، لیکن آج جب بستام اپنے وطن میں آئے تو ماں کی یاد آ گئی۔ ارے 40 سال ہو گئے میں ماں سے ملا نہیں ہوں، ایک کام کرتے ہیں، جب وطن میں آ ہی گئے ہیں تو چل کر کے ماں سے ملتے ہیں۔ پھر خیال آیا بایزید 40 سال ہو چکے ہیں، تو جوانی سے بڑھاپے میں ڈھلنے لگا، ماں تو پہلے سے بوڑھی تھی، ہو سکتا ہے انتقال ہو گیا ہوگا، چلو جنگل کی راہ لیتے ہیں۔ لیکن پھر خیال آیا چل کر دیکھیں تو صحیح، اگر ماں ہوگی تو ملاقات کر کے دعا لے لیں گے، اور اگر انتقال ہو گیا ہوگا تو قبر پر جا کے فاتحہ پڑھ لیں گے۔ حضرت بایزید آئے، اپنی بستی میں پہنچے، تو اپنے گھر پر جب پہنچتے ہیں تو کیا دیکھا کہ گھر صحیح سلامت ہے۔ گھر کو صحیح سلامت دیکھ کر کے یقین ہو گیا کہ ماں کا انتقال نہیں ہوا بلکہ ماں موجود ہے۔ آپ جو ہے سوچتے ہیں چلو ماں کو بیدار کر کے مل لیں اور پھر اپنی راہ لیں۔ پھر دل میں خیال آیا بایزید تو کیسا انسان ہے، 40 سال سے تو ماں کو چھوڑ گیا تھا، اب ماں سو رہی ہے، ہو سکتا ہے عبادت کر کے ابھی سوئی ہوگی، تو ماں کو اٹھاتا کیوں ہے، ماں کو بیدار کیوں کرتا ہے، ماں کی بے ادبی کیوں کرتا ہے۔ حضرت بایزید نے دل میں خیال لایا کہ ماں کو اٹھانا بے ادبی، ماں کی نیند میں خلل پیدا کرنا بے ادبی، تو اپنے گھر کی چوکھٹ پہ بیٹھ گئے، چلو ماں جب بیدار ہوں گی، جب ماں اٹھے گی تو ملاقات کر لیں گے، آپ انتظار کر رہے ہیں جلدی سے صبح ہو جائے تاکہ ملاقات ہو جائے ماں سے ملنا ہو جائے اور جلدی سے میں جنگل کی راہ لے لوں۔ حضرت بایزید بسطامی کے دل میں بیٹھے بیٹھے ایک خیال آتا ہے، بایزید 40 سال ہو گئے تو نے ماں کو نہیں دیکھا، ماں نے تجھے نہیں دیکھا، ماں اسی گھر کے اندر رہتی ہے یہ تو تجھے معلوم ہے، لیکن ماں نے اگر دروازہ کھول کر کے یہ پوچھا اے شخص تو کون ہے، میں تجھے نہیں جانتی، اگر ماں نے تجھے پہچاننے سے انکار کر دیا تو تو کیا ثبوت دے گا کہ تو اسی ماں کا بیٹا ہے۔ لیکن قربان جائیں حضرت بایزید سوچتے ہیں چلو یہ بتا دوں گا، یہ کر دوں گا، خیالات مختلف آ رہے ہیں، انہی خیالات کے اندر رات کٹتی ہے، صبح کا وقت آتا ہے، ماں کے چلنے کی آواز آپ سنتے ہیں اور پانی کے گرنے کی آواز کہ ماں وضو کر رہی ہے، اس طریقے سے پانی کے ٹپکنے کی آواز آتی ہے، آپ خوش ہو جاتے ہیں چلو میری ماں بیدار ہو گئی۔ آپ نے دروازے پر ایک ہاتھ مارا، جیسا کہ آپ 40 سال پہلے جب اپنے گھر آتے تھے تو دروازے پہ دستک دیتے تھے، اسی انداز سے آپ نے دروازے پہ ہاتھ مارا۔ جب حضرت بایزید دروازے پہ ہاتھ مارتے ہیں تو اندر سے ایک رقت انگیز آواز آتی ہے، بایزید میرے بیٹے تو آ گیا۔
बायजीद मेरे बेटे तू आ गया, आपके पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई। मैं तो ये सोच रहा था अगर माँ ने पूछा तू कौन है मैं क्या जवाब दूंगा, लेकिन मेरी माँ तो मेरा चेहरा तो अपनी जगह है, अभी तो वो मेरे दस्तक की आवाज को भी फरामोश नहीं की है, वो तो मेरे अंदाज़े दस्तक को भी जानती है। माँ ने दरवाजा खोला, हजरत बायजीद को सामने देखा, इसलिए कि 40 साल तक के माँ से दूर रहे और 40 सालों के अंदर कैफियत ये थी अल्लाह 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 अकबर। आलम ये था कि खुद को गुमा दिया था, न बाल कटाने की फुर्सत, न दाढ़ी का खत बनाने की फुर्सत, दाढ़ी बढ़ गई, बिखर गई, कपड़े फट गए, बाल बड़े हो गए। बायजीद का ये हाल था। माँ ने सामने बेटे को देखा, यकीन नहीं आ रहा था, 40 साल के बाद आए थे कि मेरा बेटा आ गया। चेहरे पर हाथ रख देती बायजीद के और उनके हाथ चेहरे पे हाथ रख के बार बार पूछती, बायजीद तू आ गया बेटा, बायजीद तू आ गया बेटा, बेटे तू आ गया। बस एक ही सवाल करते, बेटे तू आ गए? कहते हाँ माँ मैं आ गया, हाँ माँ मैं आ गया, हाँ माँ मैं आ गया। जब माँ को यकीन हुआ कि मेरा बेटा आ गया तो फिर माँ ने कहा बेटा क्या हाल बना रखा है तू, तेरा हाल क्या है? बाल तो देख, चेहरा तो देख, कपड़े तो देख। माँ 40 साल तक इबादत करता रहा, उसमें मौका ही नहीं मिला कि मैं अपने आप को जो है वो संवारूं, अपने जाहिर पर तवज्जो दूं। ये हाल हो गया। अब बेटा कितने साल के बाद तू आया? 40 साल के बाद। हाँ माँ मैं 40 साल के बाद आया। बेटे तूने 40 साल तक गारों में जंगलों में इबादत की, अल्लाह नहीं मिला तुझे? हाँ माँ नहीं मिला अल्लाह, वो मुकाम जो चाहता था वो मुकाम मुझे नहीं मिला। और इबादत इस शान से की माँ कि मैंने इन 40 सालों में अनाज को छुआ तक नहीं, दरख्त की पत्तियां खा के सहरी व इफ्तार की और पानी का इस्तेमाल किया, रातों दिन इबादत करता रहा। का 40 साल तक इबादत की, अल्लाह नहीं मिला, वो मुकाम जो चाहता था वो मुकाम नहीं मिला, कमा नहीं मिला। माँ की ममता तड़प गई, वो हाथ से गाल पकड़े हुए थी अपने बेटे के, और जब तड़पी है कि 40 साल तक के जंगलों बियाबान में मेरे बेटे ने इबादत की, जिस मकाम को पाना चाहता था वो मकाम नहीं मिला। माँ माथी तड़प गई, आसमान की तरफ चेहरा उठाकर कहती है मौला देख तो सही, मेरे बेटे ने तेरे लिए 40 साल तक रातों दिन एक कर दिया। ए अल्लाह ये मेरा बेटा जो मुकाम चाहता है तो उसको वो मुकाम अता कर दे। बस ये 2 जुमले कहने थे। बायजीद बुस्तामी कहते हैं खुदा के इज्जतो जलाल की कसम, 40 साल की रातों दिन इबादत ने मुझे जिस मुकाम पर नहीं पहुंचाया, माँ के 2 जुमलों ने मुझे वो मंजिल अता कर दी। पर्दे हट गए, मकाम हुजूरी मिल गई। बायजीद माँ के कदमों पे गिर के कहते हैं मैं तो दीवाना था, गारों में खुदा को तलाश कर रहा था, मुझे क्या पता खुदा तो यहाँ मौजूद। हजरत बायजीद बुस्तामी फरमाते हैं फिर सूफिया ने बहुत कसरत से लिखा इस कौल को। जब वो मंजिल माँ की दुआ से मिली तो बायजीद कहते हैं अगर एक लम्हा भी मैं खुदा के जलवे से महरूम हो जाऊं, या एक लम्हा भी खुदा का जलवा मेरी निगाहों से ओझल हो जाए, उस वक्त मैं अपने आप को मोमिन तस्वुर न करूं। ये मुकाम माँ की दुआ से मिला।